इमाम इब्न क़य्युम रहमतुल्लाह ताला इमाम इब्न क़य्युम रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर आप कुरान करीम से फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो तिलावत कुरान और सिमाए कुरान के वक्त दिल को हाजिर रखें और हम तनगोश रहें और यूं हुजूरी की कैफियत पैदा करें कि अल्लाह ताला आपसे मुखातिब है। अल्लाह ताला आपसे मुखातिब है और उस शख्स की तरह हुजूरी की कैफियत पैदा करें जो अल्लाह ताला से महव कलाम है। ये कलाम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से अल्लाह ताला का आपसे खिताब है। इरशाद बारी ताला है, इन्ना फी ज़ालिका लज़िक्रा लिमन कान लहु क़ल्ब औ अलक़ा समा व हुवा शहीद। बिलाशुबा उसमें उस शख्स के लिए यकीन नसीहत है जिसका कोई दिल हो या कान लगाए इस हाल में कि वो दिल से हाजिर हो। इस आयत से मालूम हुआ कि जो भी दिल के साथ कान लगाता है, यानी वो पूरी तवज्जो के साथ अल्लाह के कलाम को सुनता है, तो उसके लिए नसीहतें ही नसीहतें हैं। तो हम सबको पूरी तरह से मुतवज्जा होकर इस क्लास को करना है और आखिर तक इस कोर्स में हाजिरी लगाना है इंशाअल्लाह। अजीज तलबा व तालिबात, यकीन जाने कि अल्लाह ने अपने कलाम को हमारे लिए हर तरह से आसान कर दिया है। फरमाने रब्बानी है, वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। यकीनन हमने कुरान को नसीहत के लिए आसान कर दिया है, बस है कोई नसीहत पकड़ने वाला। यानी कुरान की तिलावत व हिफ्ज़ और उसका फ़हम अल्लाह ताला ने आसान कर दिया है। उसका पढ़ना मुश्किल है और ना याद करना मुश्किल है और ना ही समझना मुश्किल है, क्योंकि ये हुदल लिन्नास है। और फिर कुरान के मानी व मफाहिम को मज़ीद आम फहम बनाने के लिए हर दौर में तफासिर लिखने का सिलसिला जारी रहा है। मुख्तलिफ ज़बानों में ये काम होता आ रहा है। सबसे ज़्यादा तफसीर अरबी ज़बान में लिखी गई हैं और दौर हाजिर में इस सिलसिले में दूसरा नंबर उर्दू ज़बान को हासिल है, जिसमें एक तरफ अरबी तफासिर की तर्जुमानी की गई है और दूसरी तरफ मुस्तकिल तफसीर की गई है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिला जारी है। अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिला जारी है। अजीज तलबा व तालिबात, हमने अपने इस कोर्स का मुख्तसर तारुफ जाना है। अब हम इंशाअल्लाह ये कुरान कोर्स शुरू करने जा रहे हैं। इस कोर्स का शुरू करने से पहले हम कुछ अहम नुकात जान लेते हैं, क्योंकि ये हमारे लिए जानना ज़रूरी है और ये हमारे इस कोर्स की जड़ है, नींव है, बुनियाद है। क्योंकि हम अपने इस कोर्स में असल जो फोकस करेंगे वो अरबी ज़बान पर करेंगे। तो अरबी ज़बान के कुछ बुनियादी कवायद यहाँ पर बता देना मुनासिब समझता हूँ। लेकिन याद रखें कि मैं यहाँ पर अरबी ज़बान के मुकम्मल बुनियादी कवायद नहीं बता सकता हूँ, सिर्फ कुछ अहम कवायद हैं उनको यहाँ पर मैं बताऊँगा इंशाअल्लाह। अगर आपको मुकम्मल अरबी बुनियादी कवायद जानना है या पढ़ना है उनको, तो इंशाअल्लाह हम जल्दी एक नया कोर्स निकालेंगे, तो आप उसमें दाखिल लेकर पढ़ सकते हैं इंशाअल्लाह। हम आते हैं उन जो अहम कवायद हैं उनकी तरफ। इस्म, फेल और हर्फ। अरबी ज़बान जब आप पढ़ेंगे तो इस्म और फेल और हर्फ ये तीनों चीज़ें आपको मिलेंगी और ये बहुत ज़्यादा मिलेंगी। जो अहबाब जानते हैं अरबी ज़बान, उन्होंने यानी कि जो उनके कवायद हैं, इब्तदाई कवायद अरबी ज़बान के वो पढ़ रखे हैं, तो उनको मालूम हुआ कि इस्म क्या है, फेल क्या और हर्फ क्या है। जो नहीं जानते हैं या जो जानते हैं नहीं जानते उनके लिए बता देते हैं, और जो जानते हैं तो उनका दौरा हो जाएगा इंशाअल्लाह। तो इस्म, इस्म कहते हैं यानी वो कलिमा है जिसका माना दूसरे कलिमे को मिलाए बगैर समझ में आ जाए, और इसमें तीन जमानों में से कोई जमाना ना पाया जाए। जैसे कलमुन, किताबुन। जमाना जो है मादी, और ये हाल और मुस्तकबिल, ठीक है, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर, ये तीन जमाने हैं। उन तीन जमानों में से कोई भी जमाना, कोई भी वक्त इस्म के अंदर नहीं पाया जाता है, तो ये आप इस्म जानेंगे। दूसरा है फ़इल। इसकी यानी वो कलिमा जिसके माना दूसरे कलिमे को मिलाए बगैर समझ में आ जाए, और इसमें तीन जमानों में से कोई जमाना पाया जाए। इसमें क्या था कि कोई जमाना ना पाया जाए, लेकिन फेल में क्या है कि कोई जमाना पाया जाए तीन जमानों में से। जैसे कतबा, उसने लिखा। कतबा, उसने लिखा, यानी ये माजी है। जो पास्ट था वो गुजर चुका है, वो है ये कि उसने लिखा।
پہلے لکھ چکا ہے تبھی تو کہا ہم نے کہ اس نے لکھا، تو اس میں گزرا ہوا زمانہ ہے۔ اب یکتبو، وہ لکھتا ہے یا لکھے گا، وہ لکھتا ہے یا لکھے گا، تو اس میں پاسٹ اور اس میں پریزنٹ اور فیوچر دونوں آ رہے ہیں، تو یہ ہو گیا فعل۔ جس میں کوئی زمانہ تینوں میں سے پایا جائے وہ فعل ہے، اور جس میں کوئی زمانہ نہ پایا جائے وہ اسم ہے، اور اپنا معنی یہ جیسے کہ آپ نے دیکھا اوپر بتا رہا ہے خود سے۔ حرف یعنی وہ کلمہ جس کا معنی دوسرے کلمے کو ملائے بغیر سمجھ میں نہ آئے، جیسے من معنی ہے سے، فی معنی ہے میں، الا معنی ہے تک، اعلی معنی ہے پر۔ اب ہم کہیں گے فی میں ان یا الا کچھ بھی کہتے تو ہمیں کچھ سمجھ نہیں آئے گا، تو اسی لیے یہ کہا گیا ہے کہ یعنی وہ کلمہ جس کا معنی دوسرے کلمے کو ملائے بغیر سمجھ میں نہ آئے، جیسے ہم کہیں گے فی البیتی گھر میں، تو ہمیں یہ معلوم ہو جائے گا کہ فی جو لگی ہے یہ وہ لگا اندر کے لیے، تبھی تو ہم کہہ رہے ہیں فی البیتی یعنی گھر میں۔ تو یہ ہو گئی اس کی تعریف۔ ان جو تعریفات ہیں ان کو آپ کو حفظ کرنی ہے انشاءاللہ، کیونکہ اس کورس میں یہ نیو ہیں، جڑ ہیں، تو یہ بہت کام آئیں گی اور آپ کے آگے بہت کام آئیں گی، اور انشاءاللہ یہ پوری لائف آپ کے کام آئیں گی۔ دوسرے آتے ہیں ماضی، مضارع اور مصدر۔ عربی زبان جو ہے اس میں ماضی ہے، مضارع ہے اور مصدر ہے۔ ماضی گزرا ہوا، مضارع پریزنٹ اور فیوچر، مصدر اس میں ایک معنی ہوتا ہے جو یعنی کہ آپ جب ایڈوانس عربی پڑھیں گے تو آپ کو اچھے سے پتہ چل جائے گا، یہ عربی کے جو بنیادی قواعد ہیں ان سے آپ اوپر جائیں گے تب آپ کو معلوم ہوگا، یہاں ہم صرف دیکھ لیتے ہیں۔ ماضی تو ضربہ یعنی مارا، ضربہ مارا، اور مضارع کیا ہے؟ یضرب، وہ مارتا ہے۔ مصدر کیا ہے؟ ضرب، مارنا۔ ایک چیز یاد رکھیے گا کہ مصدر کا جب بھی ترجمہ ہوگا تو نا نی نے سے ہی ہوگا، ٹھیک ہے، اس کو آپ یاد رکھیے۔ اور اس کے جو اصلی حروف ہیں تو دواد را با، اسی طرح نصرہ مدد کی، ینصرو وہ مدد کرتا ہے یا کرے گا، اور نصر کرنا، مدد کرنا، اس کا جو حروف اصلی ہیں وہ نون، سواد اور را ہے، تو یہ آپ کو یاد کرنا ہے، یاد رکھیے گا۔ اس کے بعد آتے ہیں ضمائر۔ عربی زبان میں ضمائر کی بہت زیادہ یعنی کہ حیثیت ہے۔ کچھ جملے ایسے ہیں جو بغیر ضمائر کے ہو سکتے ہیں، لیکن اکثر ایسے ہیں جو بغیر ضمائر کے نہیں ہوتے ہیں، اور کہی جائے اگر بات کہی جائے موٹی موٹی تو کوئی بھی جملہ ایسا نہیں ہوتا جس کے اندر ضمائر نہ ہو الا ماشاء اللہ، فعل میں خاص کر کے۔ تو مذکر غائب اور مؤنث غائب، مذکر مرد کے لیے اور مؤنث عورت کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں لکھا ہے ہوا وہ ایک مرد، ہوا وہ ایک مرد، ہما وہ دو مرد، اور ہم وہ سب مرد، وہ سب مرد، یعنی کہ ترجمے پہ آپ غور کریں، وہ یہ غائب کے لیے ہے، یعنی جو آپ کے سامنے نہیں ہے اس کے لیے ہے یہ، اور مؤنث غائب کے لیے ہیا وہ ایک عورت، ہما وہ دو عورتیں، اور ہننا وہ سب عورتیں، وہ سب عورتیں، یہ جو ضمیر ہے یہ غائب کی ہے۔ اس کے بعد ضمائر حاضر کی آتی ہیں، تو اس میں ہے ایک مرد کے لیے، اور وہی ہے مذکر اور مؤنث دونوں ہے، مذکر مرد کے لیے، مؤنث عورت کے لیے۔ تو انتا تو ایک مرد، انتا تو ایک مرد، انتما تم دو مرد، انتم تم سب مرد، انتی تو ایک عورت، انتما تم دو عورتیں، اور انتنا تم سب عورتیں۔ اچھا اس میں ایک چیز آپ دیکھیے گا کہ انتما اور انتما یہ دونوں میں یعنی مؤنث اور مذکر دونوں میں یہ سیم ہے، کوئی ان میں فرق نہیں ہے، تو اس کو بھی آپ اچھے سے سمجھ سکتے ہیں انشاءاللہ، اس سے آپ کے لیے بہت آسانیاں ہو جائیں گی۔ تو مذکر اور مؤنث کے لیے ان میں کافی زیادہ بچے کنفیوز ہو جاتے ہیں، تو آپ جب اس کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو آسانی ہو جائے گی، آسانی سے آپ سمجھ سکتے ہیں انشاءاللہ۔ تو انتما تم دو مرد، اور انتما تم دو عورتیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ضمیر ہے وہ واحد متکلم کی ہے، متکلم یعنی کہ جو مخاطب ہے جس سے آپ بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو انا اور نحنو یہ دونوں آتے ہیں، انا میں ایک مرد، میں ایک عورت، انا جو ہے یہ مرد عورت دونوں کے لیے آتے ہیں، ٹھیک ہے، انا میں ایک مرد، انا میں ایک عورت، اور نحنو یہ بھی دونوں کے لیے آتے ہیں، ہم دو مرد یا ہم دو عورتیں،
हम सब मर्द या हम सब औरतें। ठीक है, इसमें वो नहीं होता कि ये मुअन्नस के लिए नहीं आएगा, ये मुजक्कर के लिए नहीं आएगा, ये मुजक्कर के लिए आएगा, मुअन्नस के लिए नहीं आएगा। तो इसमें नहीं होता, अना नहनु में नहीं होता है। ये मर्द और औरत दोनों के लिए आता है। इसके बाद है हमारे अस्माए इशारा। अस्माए इशारा की दो किस्में हैं, करीब और वईद। अस्माए इशारा करीब या पास के लिए, ये मुज़क्कर और मुअन्नस का हमें ख्याल रखना है, क्योंकि अरबी ज़बान में ये बहुत है। अरबी ज़बान है ही इसी के ऊपर ज़्यादातर, मुज़क्कर मुअन्नस, मुज़क्कर मुअन्नस आपको बार बार ये मिलेंगे। तो इंशाल्लाह अगर आप जब इनको अभी से हिफ्ज़ करेंगे, ये इब्तदाई कवायद जब आप पढ़ेंगे, तो इंशाल्लाह आपके लिए बहुत ज़्यादा आगे चल के ये फ़ायदेमंद हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो मुज़क्कर और मुअन्नस, आप देखें हाजा, ये एक मर्द, क्योंकि ये करीब के लिए है, पास के लिए है, देखो करीब के लिए। हाजा, ये एक मर्द। और तस्निया, हाजानी, ये दो मर्द। जमा, हाउलाई, ये सब मर्द। ये सब मर्द, हाउलाई, ये सब मर्द। मुअन्नस के लिए हाज ही, ये एक औरत। हाजा मुजक्कर के लिए, और हाज ही मुअन्नस के लिए। तो हाजानी, ये दो औरतें, ये दो औरतें। हाउलाई, ये सब औरतें, ये सब औरतें। हाउलाई, ये सब मर्द। हाउलाई, ये सब औरतें। दोनों के लिए एक ही है, ठीक। इसके बाद अस्मा इशारा बईद की तरफ हम आते हैं। तो इसमें भी वही है, मुजक्कर मुअन्नस के लिए, लेकिन यहाँ पे, लेकिन यहाँ पर जो कलिमा है वो बदले हुए हैं। जैसे कि जालिका, वो एक मर्द, ये दूर के लिए है, जो अपने पास नहीं है, दूर है, उसके लिए है ये। जालिका, वो एक मर्द। जालिकुमा, वो दो मर्द। उलाई का, वो सब मर्द। हाउलाई, ये सब मर्द। उलाई का, वो सब मर्द। ठीक है। मुअन्नस के लिए तिलका, मुजक्कर के लिए जालिका, और मुअन्नस के लिए तिलका, वो एक औरत। तिलकुमा, वो दो औरतें। और उलाई का, वो सब औरतें। उलाई का, वो सब मर्द। उलाई का, वो सब औरतें। हाउलाई, वो ये सब मर्द। हाउलाई, ये सब औरतें। तो इसको आप जब तर्जुमा करेंगे, अदब की आप किताबें पढ़ेंगे या कुरान का जब आप तर्जुमा करेंगे, तो ये आपको जुमले मिलेंगे। तो आप ये ना सोचें, ये कंफ्यूज में ना हो जाएं आप कि ये पास के लिए है, दूर के लिए है। तो इसको आपको हिफ्ज करना पड़ेगा, इसको आपको हिफ्ज करना पड़ेगा। अस्माई मौसूल, अस्माई मौसूल वो इस्म है जिसे जुमले के साथ लगाए बगैर उसके मायना समझ में ना आए। जैसे जो, जिसे, जिस और जिसे। तो हम क्या समझेंगे ऐसे, इससे कुछ नहीं हम समझ सकते। तो इसके लिए इनको जुमले में लगाना जरूरी है। वो क्या है, ये वाहिद और तथनिया और जमा। अरबी जबान में वाहिद, तथनिया, जमा ये चलते ही हैं। वाहिद एक के लिए, तथनिया दो के लिए, और जमा दो से जायद के लिए। जमा दो से जायद के लिए। तो मुजक्कर और मुअन्नस ये आ गया। तो अल्लजी, एक मर्द, एक मर्द जो। अल्लजी, एक मर्द जो। अल्लजानी, दो मर्द जो। अल्लजीना, वो सब मर्द। कुरान में ये देखो, अल्लजीना, अल्लजी, ये बार बार ये आए हैं, बार बार ये आए हैं। जब इनको आप अभी हिफ्ज कर लेंगे इंशाल्लाह, तो तर्जुमा जब आप करेंगे, तो आपके लिए बहुत ज्यादा आसानियां हो जाएंगी। तो अल्लजीना, सब मर्द जो, सब मर्द जो। मुअन्नस के लिए अल्लती, एक औरत जो। अल्लतानी, दो औरतें जो। अल्लाती, अल्लाई, अल्लाती और अल्लाई, वो सब औरतें, सब औरतें जो, सब औरतें जो। तो इसको ये भी आपको याद करनी है। तो हमने यहाँ तक इसको पढ़ लिया है, अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा ये सबक यहीं से था। अब मैं आप सबसे, आप अपना अपना माइक खोल लें, और इंशाल्लाह मैं आपसे ये पढ़वाता हूँ और आप इनको पढ़ें। इंशाल्लाह मैं आप सभी से पढ़वाऊंगा, तो आप इनको प्लीज़ पढ़ें, और इंशाल्लाह आगे हम पढ़ते जाएंगे। तो अपना अपना माइक ओपन कर लें और इसको पढ़ें। इस्म, फेल और हर्फ। तो यहाँ पे मैं ये तारीफें यहाँ पे कर दे रहा हूँ, और तो आप इनको देखे बगैर, पहले देखें उसको पढ़ें, और फिर बगैर देखे भी इसको आप पढ़ सकते हैं। अगर आपको बगैर देखे याद है, तो आप बगैर देखे भी पढ़ सकते हैं। चले बिस्मिल्लाह पढ़ें, शुरू करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।
اسم وہ کلمہ ہے جس کے معنی دوسرے کلمہ کو ملائے بغیر سمجھ میں آ جائیں اور اس میں تینوں زمانے میں سے کوئی زمانہ پایا نہ جائے، جیسے قلم، کتاب۔ جی یہ آپ کو سمجھ آیا؟ جی جی الحمدللہ۔ الحمدللہ۔ جی کوئی اور پڑھیے۔ جی پڑھیے، بسم اللہ کریے۔ جی بسم اللہ۔ اسم وہ کلمہ ہے جس کا معنی دوسرا کلمہ کو ملائے بغیر سمجھ میں آ جائے اور اس میں تین زمانے میں سے کوئی زمانہ نہ پایا جائے، جیسے جی قلم، کتاب۔ ماشاء اللہ۔ دیکھیے ہم سب یہاں پر سیکھنے آئے ہیں، ہم سب یہاں پر سیکھنے آئے ہیں۔ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ تو یہاں پر آپ بالکل بھی یہ نہ سوچے کہ میرے کو کچھ نہیں آتا، بھائی کسی کو کچھ نہیں آتا۔ ہم ابتدا کریں گے، شروعات کریں گے نا، تبھی ہم آگے بڑھیں گے۔ تو اس میں ڈرنا نہیں ہے کہ ہمیں کچھ آتا ہی نہیں، ہم کیا کریں گے، نہیں بھائی، بسم اللہ کرو، پڑھو، اللہ سے مدد چاہو، اللہ جب مدد کرے گا انشاءاللہ، اور آپ کوشش کرو گے تبھی اللہ مدد کرے گا انشاءاللہ، آپ کے لیے آسانیاں ہوتی چلی جائیں گی۔ تو پڑھیے، جس کو جو آتا ہے اسم فعل حرف، ایک ایک کر کے پڑھیے، ایک ہی ایک اس کو تینوں کو ایک ساتھ پڑھ دیجیے گا، اور جہاں کہیں بھی آپ کو لگ رہا ہے کہ نہیں آ رہا تو آپ مجھ سے انشاءاللہ پوچھ سکتے ہیں۔ چلو بسم اللہ کرو۔ استاد میں پڑھوں؟ حرف پڑھنا ہے نا؟ جی بالکل بالکل آپ اسم بھی پڑھیں، فعل بھی پڑھیں، حرف بھی پڑھیں، جو آپ پڑھتے چلے جائیں انشاءاللہ آگے۔ آپ ایک ایک کر کے پڑھیے گا، آپ اسم فعل حرف پڑھیے گا، ہم دوسرے کے جو طالبہ ہو گئے، طالب علم ہوگا، اس سے انشاءاللہ ہم آگے والا پڑھوائیں گے۔ بسم اللہ تو پڑھیں۔ اس میں پڑھوں؟ جی پڑھیے۔ اوکے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسم وہ کلمہ ہے جس کا معنی دوسرے کلموں کو ملائے بغیر سمجھ میں آ جائے اور اس میں تین زمانوں میں سے کوئی ایک زمانہ پایا جاتا ہے، جیسے کہ قلم، کتاب۔ ماشاء اللہ۔ فعل پڑھیے۔ اوکے۔ فیل فیل یعنی وہ کلمہ جس کا معنی دوسرے کلمے کو ملائے بغیر سمجھ میں آ جائے اور اس میں تین زمانوں میں سے کوئی زمانہ نہ پایا جائے، جیسے کاتبن، اس نے لکھا، تو اس میں گزرا ہوا زمانہ زمانہ مطلب ہے۔ لکھا اچھا، زمانہ اس ہے۔ میں اچھا آپ اس میں ایک چیز دیکھیے گا کہ آپ کو اسم اور فعل میں کیا فرق نظر آیا؟ اس میں زمانہ نہیں ہوتا اور فعل میں زمانہ ہوتا ہے۔ ماشاء اللہ، بارک اللہ، بہت اچھا ہے، ایسے ہی ہم کو اس کو کیچ کرنا ہے، ایسے ہی ہم کو اس کو سمجھنا ہے۔ ہوں۔ جی آگے پڑھیے۔ یا یکتبو، ہوں یکتبو یکتبو وہ لکھتا ہے یا لکھے گا، اس میں جی حال پریزنٹ اور حال مطلب پریزنٹ کا ہے اور آئندہ زمانہ فیوچر دونوں ہے۔ حرف جی ماشاء اللہ۔ حرف یعنی وہ کلمہ ہے جس کا معنی دوسرے کلمے کو ملائے بغیر سمجھ میں نہ آئے، جیسے من مطلب سے، فی مطلب میں، الا مطلب تک، الا مطلب پر۔ جب تک ان حرف کے ساتھ کوئی اسم یا فعل نہیں ملایا جاتا تب تک کوئی فائدہ یہ حاصل نہیں ہوگا، کچھ سمجھ میں نہیں آئے گا۔ جی ماشاء اللہ، بارک اللہ۔ اب کوئی دوسرے طالب علم پڑھے۔ جی بسم اللہ کریے۔ آپ سبھی اپنے اپنے مائک کھول سکتے ہیں اور پڑھ سکتے ہیں، کسی کا مائک بند نہیں ہے۔ آپ نہیں پڑھیں گے تو دیکھیے یہ جو ہچکچاہٹ اندر ہے، جو ڈر اندر ہے، وہ ویسا کا ویسا بنا رہے گا۔ آپ شروعات کریں گے انشاءاللہ، اور یاد رکھیے جو آپ کلاس میں پڑھ لو گے اور جو کسی کو سمجھا دو گے، یقین جانو پوری لائف آپ اس کو بھول نہیں سکتے۔ خود پڑھو گے اکیلے میں، اس کو بھولنے کے امکان ہیں، بہت زیادہ ہیں، لیکن جب آپ کلاس میں کسی کو سمجھا دو گے خود سے، خود کے طریقے سے، تو اس کو پوری لائف میں آپ کبھی بھول نہیں سکتے ہو، اس کو یاد رکھیے۔ تو چلیے بسم اللہ پڑھیے اور شروع کیجئے۔ ماضی مضارع و مصدر ہے یہ۔ جی السلام علیکم شیخ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی شروع کریں۔ ماضی تھوڑی اردو اتنی آتی نہیں ہے شیخ، اچھا آپ پڑھو، کریکٹ کوئی ہو مسئلہ نہیں، پڑھو آپ ماضی۔ ماضی ہوں شیخ ماضی یہ میں ضربہ۔
दौद पढ़े या फिर जौ पढ़े उर्दू में? हाँ, आप दुआद भी पढ़ सकते हैं और दुआद भी पढ़ सकते हैं, दोनों पढ़ सकते हैं। माजी, मजार, हम्म। मजार, मजारा मसदर, व ये मुदा, ये एक है मशदर मादी, एक है मादी, उसके बाद है मुदारे और फिर है मसदर। व फिर मशदर। जिसे जी। माजी, ज दर्ब, मारा, बिल्कुल सही। यदरिबुन, वह मारता इ- है, यदरिबू, यदरिबू यद वो मारता है। जी। यज यजबु, मारना, यदरिबू, हाँ, और इस पे है फिर उसके बाद यद जर्ब। यदरिबु, हाँ जी, वो मारता है। और उसके बाद नशद, दरबुन, जरबुन, मारना। बहुत अच्छा, माशाल्लाह। आप दूसरा ही पढ़िए, आप कोशिश कर रहे हैं, यही बहुत बड़ी बात है। क्योंकि देखो, जो कुरान करीम को अटक अटक कर पढ़ता है उसके लिए 2 अजर है। तो आप कोशिश कर रहे हैं, माशाल्लाह, ये बहुत अच्छी चीज़ है। अल्लाह आपको मजीद बरकत से नवाजे। नशद, नसरा। मदद, मदद, नशरा, मदद की। जी। यन शौत के ऊपर पेश है शेख। हाँ जी, बिल्कुल, शुरू। सेकंड लाइन शेख, दिख नहीं रहा इसमें थोड़ा। अच्छा, इसमें है, देखो, यन शुरू, शुर, यन वो मदद करता है। यन शुरू, वो जी। मदद करता है। नजरू, नदरू, मदद नस, करना। अच्छा, ये इस पे है ना, सुकून है, स्वाद पे सुकून है, तो नसरुन, मदद करना। ये शेख, इसमें स्क्रीन थोड़ी दिख नहीं रही शेख, इसलिए थोड़ा। अच्छा, कोई नहीं, कोई नहीं बेटा, बहुत अच्छा, माशाल्लाह आपने पढ़ा। ये जज़ाकल्लाह खैरिन कसीरा शेख। अब जमायर पे आते हैं, और जमायर को कोई पढ़िएगा। उस्ताद मैं पढ़ूं? जी बिल्कुल, पढ़िए। जमाइर मुजक्कर गायब। एक के लिए हुआ, वो एक मर्द। दो के लिए हुमा, वो दो मर्द। तीन के लिए हुम, दो सब दो सब मर्द। हुम, अच्छा, ये दो, ये गलत लिखा है, वो सब हाँ मर्द है वो असल सब में। मर्द होगा जी। वो हाँ, तो सब यहाँ मर्द। गलत लिखा है, वो सब मर्द होगा। मुअन्नस, मुअन्नस गायब में एक के लिए हिया, वो एक औरत। दो के लिए हुमा, वो दो औरतें। और तीन के लिए हुन्ना, वो सब औरतें। बारकल्ला, बहुत अच्छे, माशाल्लाह, बहुत अच्छी। अब ये जमायर, ये हाजिरी की हैं, तो इसमें बिस्मिल्लाह पढ़ें। पढ़ो उस्ताद। जी पढ़िए, आप पढ़ें या कोई और पढ़े, कोई मसला नहीं। रिकॉर्डिंग अ, ये ऑफ है ना, रिकॉर्डिंग ऑफ कर दीजिए प्लीज। उस्ताद थोड़ी स्क्रीन